हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 14 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। प्रीशिया को बाहर था, इसी वजह से एन अकेली यूनिवर्सिटी आई थी। वो याद आया परी ने बुक का बोला था। अपनी क्लास लेने के बाद परी के बाद याद आने पर लाइब्रेरी से एक बुक इश्यू करवाने गई थी और जल्दी कर लो, टाइम खत्म होने वाला है, लाइब्रेरी बंद हो जाएगी। एन उससे बातें करते हुए बोल रही थी। एन जब बुक लेकर मुड़ी तो पीछे देखकर शाम सो गया था क्योंकि लाइब्रेरी का दरवाज़ा बंद था और वहां पर दो लड़के खड़े उसे मुस्कुराता हुआ देख रहे थे। एन ने घबरा कर उनकी तरफ देखा था और अपना हलक तर्क करते हुए पीछे की तरफ कदम लेने लगी थी क्योंकि वो दोनों उसी की तरफ बढ़ रहे थे। जाओ यहाँ से, मेरी तरफ क्यों आ रही हो हारिस, वो लदरते हुए अटक अटक कर बोलती। वो दोनों के मिनी हंसी हंसते उसकी तरफ बढ़े थे। एन पीछे होते हुए लड़खड़ाई थी और गिर गए थे। ओफ मिस एन पटाहा, तुम तो गिर गई। हारिस ने हंसते हुए अपने दोस्त के हाथ पर हाथ मारा था। मेरे करीब मत आना, मेरे भाई को पता चला तो वो तुम दोनों को जान से मार देगा। एन रोते हुए चीखी थी और वो दोनों से खौफजदा हो चुकी थी। कोई बात नहीं, तुम्हें पा लेने के बाद मौत में मंजूर है मिस एन, वो दोनों हंसते हुए बोलकर हारिस ने टांग से खींचते हुए उसे अपने करीब किया था और एन ने आंखों को जोर से बंद कर लिया था। फिर पूरी हिम्मत करते हुए अपने ऊपर झुके हुए हारिस को दिखा देते हुए साइड से निकलकर दरवाजे की तरफ भागे थे। दरवाजा खोलने की कोशिश करने लगी पर दरवाजा नहीं खुल रहा था। ओपन द डोर प्लीज, कोई दरवाजा खोलो, वो दरवाजे को जोर जोर से बजाते हुए बोल रही थी। उसे वो दोनों फिर से अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिए थे पर वो कहीं नहीं जा सकती थी क्योंकि कोई और रास्ता नहीं था। बचाओ मुझे, बचाओ प्लीज, कोई है, बचाओ मुझे, वो रोते हुए चीखी थी। हा हा हा, कमीनी, यहाँ कोई नहीं आने वाला तुझे बचाने। हारिस ने उसके कलाई पकड़कर नीचे फेंका था और एन मुंह के बल नीचे गिर गए थे। वो चीख रही थी पर उसकी चीखें सुनने वाला कोई नहीं था। हारिस उस पर झुका हुआ था और एन को अपना दिल बंद होता हुआ महसूस हुआ था। हरम, तैयार क्यों नहीं हुई? आज यूनिवर्सिटी नहीं जाना क्या? हरम कमरे से जब किचन में आए तो तरबरेज जो उन दोनों का नाश्ता बनाना था हरम से बोला, नहीं बड़े बाबा, हम दोनों नहीं जा रहे, आज मूड नहीं है और वैसे भी अंडल की तबीयत ठीक नहीं है, अभी भी बुखार है उसे। पाकिस्तान से वापस आ गए तो फिर से जाएंगे, हमने यूनिवर्सिटी इन्फॉर्म कर दिया है। हरम स्टूल पर बैठे हुए तबरेज से बोलते, क्या हुआ है अंकल को, कहीं ज़्यादा तबीयत तो नहीं खराब है? तबरेज परेशानी से बोला था, नहीं बाबा परेशान मत हो, ठीक है अब तो, पहले से मैंने मेडिसिन दे दी थी वैसे उनको, अभी उठेंगी तो नाश्ता भी करवा दूंगी। हरम मुस्कुराता हुआ तबरेज की तरफ देखकर बोली थी, ठीक है, मैं नाश्ता बनाकर रख दूंगी, फिर तो दोनों खा लेना। तबरेज हरम को बोलते हुए अंडा बना रहा था। वैसे यहाँ मामा होती ना तो बोलती कि अगले घर जाकर तुम मेरे सर पर हाथ डालोगे। हरम मुस्कुराते हुए तबरेज को बोलती, हाँ हाँ, कहती तो बिल्कुल ठीक है, खानदान के सब लड़कियों में से किसी एक को भी कुछ नहीं आता नहीं पकाना, मैं खुद परेशान हूँ तुम दोनों के लिए, यहाँ तो नौकर नहीं मिलते, पता नहीं री और सलाह का क्या होगा। तबरेज भी अंतराने में बोल गया था, क्या मतलब है बाबा? हरम परेशानी से बोला था, कुछ नहीं। तबरेज ने जल्दी से बात संभालने की कोशिश की थी, बताएं जल्दी बाबा मुझे, वरना मैं अभी बाबा को फोन करने लगी हूँ। हरम चेयर से उतरकर तबरेज को बोलती, उफ मेरी माँ, बताता हूँ, तुम्हारे और अंजल के लिए सलार और री का रिश्ता आया है और तुमको पता है चल ही गया है ना, तुम अंदर से बात करके मुझे बताओ उसकी राय। हरम, वो अपनी है और मेरा दिल पूरा मेरा दिल है हाँ करने का, सब बड़े भी यही चाहते हैं, तुम दोनों का क्या फैसला होगा अब? तरबेज वाले अंदाज में हरम से बोला था, मुझे मंजूर है बाबा, जो भी बड़ों का फैसला होगा वही मेरा और अंजल का होगा, मुझे पूरा यकीन है अंजल भी हाँ कर देगी। हरम तबरेज को मुस्कुराता हुआ बोलती पर अंदर से बेहद महसूस करती खुद का, सच में बच्चे तुमने तो मुझे खुश कर दिया। वो हरम के सर पर हाथ रखते हुए बोलते, पापा अगर हम इनकार कर देते तो? हरम वाले अंदाज में बोलते, तो कुछ नहीं, इनकार तुम लोगों का हक है, दुख तो होता हमें, इतना अच्छा रिश्ता है पर तुम दोनों की रजामंदी हमारे लिए पहले है, पर तुमने हाँ करके मुझे खुश कर दिया। तबरेज मुस्कुराता हुआ उसे अपने साथ लगाकर बोला था, अस्सलाम वालेकुम बाबा। तभी अंकल भी उठकर नीचे आई थी और तबरेज को मिलते हुए इस्लाम किया था, चलो नाश्ता भी तैयार है, सब मिलकर करते हैं, फिर तुम दो लोग तैयारी कर लो, कल निकलना भी है तीनों ने। तबरेज और वो दोनों अपना अपना नाश्ता उठाकर टेबल पर लगाते हुए बोलते, ओके अल्लाह हाफिज, मैं निकलता हूँ अब। तबरेज नाश्ता करने के बाद दोनों को सर पर प्यार देकर बाहर निकल गया था। अंजल, आपको पता है बाबा ने आज मुझसे रिश्ते के बारे की बात की है और मैंने हाँ कर दिया और बाबा ने बोला है कि आपसे भी बात करके आपका भी जॉब बता दो। हरम ब्रेड का स्लैश मुंह में डालते हुए देखकर बोलते, हाँ के अलावा हमारे पास और ऑप्शन ही क्या है? अंजल बेबसी से हरम को देखकर बोलती, मैंने खुद को किस्मत पर छोड़ दिया है, जो होना है ना हो जाएगा, मैं खुद को बचाने के लिए हाथ पाँव नहीं मारने वाले, जो लिखा है ना होगा तो वही, बस थक गई हूँ, जब पता है कुछ नहीं कर सकती तो फिर क्या करो, मुझे सलाह से डर लगने लगा है, जो इंसान इतना बड़ा कदम उठा सकता है ना आगे जाकर पता नहीं क्या करेगा। अंजल कप के गिर्द अपनी उंगली घुमाते हुए हरम से बोलते, मैं उसका मुंह तोड़ दूंगी। हरम अम्मी बोल रही थी कि अंजल की बात से चुप कर गई। हा हा हा, हम कुछ नहीं कर सकते हरम, हम बेबस हैं, जब वो जबरदस्ती सब कुछ कर गए, तुम या मैं कुछ नहीं कर पाए, हम अपने वालिदैन तक को ये नहीं बात बता सकते, तुम्हें लगता है कि हम कुछ कर सकते हैं? अंजल हंसते हुए हार में रो पड़ती, प्लीज अंजल रोए तो मत ना यार,
مجھے آپ کے رونے سے تکلیف ہوتی ہے۔ حرم انزل کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے بولتی ہے، حرم مجھے بہت تکلیف ہو جب سلار نے بولا کہ اسے بیمار لڑکیاں نہیں پسند، اسے تو صرف اپنی ماما کی بہو چاہیے، میں گھر کے کام کروں اور اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ انجوائے۔ ہاں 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 حرم تم سوچ بھی نہیں سکتی، میرے اندر سب کچھ ٹوٹ گیا تھا، ایک امید۔ انجل کبھی ہنستی تو کبھی رونتی۔ حرم اسے بے بس سے دیکھ رہی تھی۔ انجل میں بابا کو بتا دوں گی سب، آپ چھوڑ دینا سلار کو اور پلیز رونا بند کرے، بس بہت ہو گیا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ حرم اس کے پاس بیٹھی اس کے آنسو صاف کرتے بولتے، نہیں یار اچھا ہے نا، مجھ جیسے بیمار لڑکی کو کون اپنائے گا، ویسے بھی تو اس لیے اچھا ہے نا، سلار کے ساتھ شادی کے بعد ایک نام ہوگا میرے ساتھ اور سب سے بڑھ کر میرے ماں باپ خوش ہوں گے، مجھے کسی سے بھی کوئی امید نہیں رہی اب۔ ماما ہمیشہ بولتی تھی تمہارے لیے ایک شہزادہ آئے گا جو تم میں دور اس بیمار سے نجات دلوا دے گا، اپنی اور تمہاری ایک دنیا بنا لے گا۔ حرم میری امید سلار سے توڑ دیا، اب میرا انتظار ختم ہو چکا ہے، امید ٹوٹ چکی ہے، اب بس مجھے کسی اور سے بھی شکوہ نہیں ہے۔ انزل بے بسی سے مسکراتا ہوا بولتی، انزل ایک دفعہ موقع دے، میں بابا کو سب بتا دوں گی، مجھے پورا یقین ہے بابا ہمارا ہی ساتھ دیں گے، اور پلیز خود کو اتنا مت ڈیگریڈ کریں، اللہ نے آپ کو جیسا بھی بنایا ہے نا پرفیکٹ بنایا ہے، وہ کم صرف آپ بہت بہت اچھی ہیں۔ انجل حرم اس کے ہاتھوں کو تھام کر مسکراتا ہوا تسلی دے رہی تھی، نہیں حرم کسی کو بھی مت بتانا، مجھے صلاح اور ری سے بہت ہی خوف محسوس ہو رہا ہے، بس دعا کرو کہ اللہ سب کے حق میں بہتر کرے، اور ہاں ہمیں یونیورسٹی جانا پڑے گا وہ اپلیکیشن پر سگنیچر کے لیے، ورنہ ہمیں چھٹی نہیں ملے گی۔ انجل کاندو چکا کر بولتی، آپ رہنے دیں، آپ آرام کریں، میں جاتی ہوں اور میں کر لوں گی، تب تک آپ اپنا کام نپٹا لیں۔ ٹھیک ہے صحیح ہے شکریہ، ویسے بھی میرے جانے کا بالکل بھی موڈ نہیں تھا، چلیں آپ جائیں آرام کریں، میں بھی بیگ لے کر جانے لگی ہوں۔ حرم اسے روم میں چھوڑ کر خود بیگ لے کر یونیورسٹی کے لیے نکل گئے تھے۔ رائم بے خدا انسان کہاں لے کے جا رہی ہو مجھے؟ آدن جو کہ باہر کھڑی حیا سے فون پر بات کرتی اندر جا رہی تھی اور رائم نے پیچھے سے آ کر اسے کھینچتے ہوئے لے کر جا رہا تھا۔ ڈریس دلوانے کے لیے لے کے جا رہا ہوں آپ کو ولیمے کا، میں نے سوچا آرڈر دے دو اپنی پسند کا، پھر کہاں ایک دم سے نہیں ملے گا۔ ایک سائڈ کونے میں کھڑا ادن کی طرف دیتا مسکرا کر آنکھ دما کر بولا تھا، جس کے ساتھ ولیمہ ہے نا اس نے لے لیا ہوگا، سنا تم نے، ہاتھ چھوڑو میرا۔ ادن ان سے غصے سے گھٹتے بولتی، میرے ساتھ ہے ولیمہ آپ کا، بہت جلدی سب پتہ چل جائے گا آپ کو، مائی فیوچر مسز رائم۔ رائم ادن کو کھینتے ہوئے بالکل قریب کرتے ہوئے بولا تھا، اسے کھینتے ہوئے شاپ پر لے کر گیا تھا اور وہاں اس کا سائز کے ڈریسز سلیکٹ کیے تھے اور آرڈر دیکھ کر اسے اپنے ساتھ لے آیا تھا۔ ادن بس پریشان سی اس کی ہر حرکت کو دیکھ رہی تھی، میں نے سوچا تھا کہ جان چھوٹ گئی پر یہ تو پیچھے ہی پڑ گیا، گھٹیا انسان، اوف بابا کو بتا دوں گی اس کا گھٹیا پن کہیں کا، اس کا کمینہ گھٹیا پن۔ ادن دل میں سوچتے ہوئے خود سے ہی بڑبڑا رہی تھی، یہ ڈریس ٹرائی کر کے آؤ جلدی سے ورنہ میں خود کروا لوں گا۔ رائم اسے ڈریس پکڑاتے ہوئے بولتا، یہ بےہودہ ڈریس میں کبھی نہ پہنوں۔ ادن ڈریس کو دیکھتے بولتی، جو کہ سلیو لیس میکسی تھی، اس کے اوپر نیٹ کی چھوٹی سی جیکٹ تھی، شادی کے بعد میں خود پہنوا لوں گا، تو فکر مت کرو، ابھی ٹرائی کر کے آؤ۔ اور رائم اسے مسکراتا ہوا دیکھ کر بولا تھا، سوچنا بھی مت یہ گھٹیا ڈریس میں پہنوں گی۔ ادم غصے سے اس ڈریس کو تھائے پر پھینکتے بولتے، تم کیا تمہارے اچھے بھی پہنیں گے شادی کے بعد؟ رائم سے گھٹتے ہوئے بولا تھا، انتہائی کوئی ڈھیٹ انسان ہو تم رائم، فرسٹ ہماری شادی نہیں ہوگی اور سیکنڈ یہ گھٹیا ڈریسی تم اپنی بیوی کے لیے لے کر سب کے سامنے لے کر جاؤ گے، تمہیں شرم نہیں آئے گی؟ کس نے کہا گا یہ تم سب کے سامنے پہن کر جاؤ گے؟ یہ میرے سامنے پہنو گے، جب یہ ہم فارم ہاؤس پر ڈیٹ پر جایا کریں گے نا، میں ساری دنیا سے تمہیں چھپا لوں گا ادن۔ اور تم نے کیا سوچا کہ میرے بارے میں کہ میں اتنا کم ظرف ہوں کہ اپنی ہی بیوی کو شو پیس بناؤں گا سب کے سامنے؟ رائم آنکھوں میں غصہ لیے اس کے کانوں سے تھام کر بولا تھا، بکواس بند کرو، میری تمہاری شادی ہرگز نہیں ہو سکتی، سنا تم نے؟ ادن چیخی تھے، ہوگی ہماری شادی اور یہ بات تمہیں بس بتائے گا میری جان۔ رائم اس کا گال تھپا کر بولا تھا، میرا بس چلے تو ادن تمہیں چھپا لوں ایسی جگہ جہاں تم اور میں ہوں، باقی تمہیں کوئی بھی نہ دیکھ پائے۔ رائم اس کے گال پر ہاتھ رکھ کر انگوٹھے سے اس کے گال کو سہلاتے ہوئے بول رہا تھا، چلو جاؤ سب انتظار کر رہے ہیں تمہارا۔ رائم اسے کیفے کے بعد چھوڑ کر وہاں سے چلا گیا تھا، شکر ہے جان چھوٹی۔ ادن شکر کرتے ہوئے سب کو وہاں پر دیکھ کر ان کے پاس گئے تھے، ہو گئی شاپنگ تم سب کی؟ تم سب تو ادھر آؤ، رابیل کدھر ہے؟ یہ تم تینوں کہاں سے آ گئے ہو؟ ادن امان شازل اور ماز کو دیتا ہوا بولتی، آسمان سے آئے ہیں ہم، ماما نے بھیجا تھا ہمیں یار۔ ماز کا اندر چکاتے ہوئے ادن کی طرف دیکھا بولا تھا، جو بھی ہے اب بھوک لگی ہے، پلیز کچھ کھانے کو کھلا دو، کافی پی پی کر میرا دماغ بند ہو گیا ہے، چلو ریسٹورینٹ میں چلتے ہیں، سب وہیں سے کھانا کھا کر گھر چلیں گے۔ ہادی ادن کو دیتا ہوا مسکرا کر بولا تھا، چلو پھر سب، پر رابیل کدھر ہے؟ ادن کو پھر سے یاد ہے تو اس نے پوچھ لیا، رابیل ازلان کے ساتھ ہے، پریشان مت ہو۔ ہادی ہی بولا تھا، اچھا صحیح ہے پھر۔ ادن گاڑی میں بیٹھتے ہوئے بولتی، ماز تم ہماری گاڑی چلا لو یار۔ ادن پیچھے بیٹھ کر ماز کو اپنی گاڑی کی چابی دیتے ہوئے بولا تھا، ہادی کے پاس اپنی ہے، تم اور امان ہماری میں بیٹھ جاؤ، شازل اپنی میں جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے۔ ماز اور امان گاڑی میں بیٹھ گئے تھے۔ امل امان کو قدر والی گاڑی میں دیکھ کر شازل کی گاڑی میں بیٹھ گئی تھی اور ابھی ادن کے ساتھ ہی بیٹھ گئی تھی۔ تم ادھر آ گئی ہو، میری والی کو ادھر بھیج دیا ہے، پتہ نہیں تم لڑکی کو کیا ہے، پیار کرو تو اعتراض نہ کرو تو اعتراض، پیار نہ کرو تو اعتراض۔
امان منہ بنا کر ابھی کو دیتا ہوا بولا تھا، امان لالا زیادہ مت بنے، میں عدن آپا کے ساتھ ہی بیٹھوں گی، زیادہ اعتراض ہے تو جائیں شاہزادے کے ساتھ بیٹھ جائیں۔ ابھی بھی منہ بولی تھی، وہ ہو تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، میں کیوں نہ سوچی۔ امان مسکراتا ہوا ہاتھ پر ہاتھ مار کر بولا تھا، کیونکہ آپ کے پاس عقل کی کمی ہے اسی لیے۔ ابیر بڑبڑائی تھی، کیا کہا؟ امان پیچھے مڑتا ہوا بولا تھا، کیونکہ ابیر نے آہستہ آواز میں سب بولا تھا، بولا ہے کہ جلدی جائیں، یہ نہ ہو کہ شاہزادہ گاڑی لے کر نکل جائے۔ او ہاں یہ تو ہے نا۔ امان جلدی سے باہر بھاگا تھا اور پیچھے سے عدنان، ابیر اور عائشہ کا کہکا گونجا تھا۔ امل جو سکون سے بیٹھی ہوئی تھی، امان کو دیکھ کر اس کا سارا سکون ہوا ہو گیا تھا۔ تمہیں کیا تکلیف ہے جو میرے ساتھ آ کر بیٹھ گئے ہو؟ اب شاہزادے کے ساتھ سیرت، امل اور مہر بیٹھی ہوئی تھی۔ ہادی اپنی گاڑی میں اکیلا تھا۔ لالا میں عدن اپر کے ساتھ ہی جا رہی ہوں، امل غصے سے امان کو دیتا ہوا بولتی، چپ کر کے بیٹھ جاؤ ورنہ ابھی ہادی کو گاڑی سے نکل کر تم اکیلی اس گاڑی میں لے کر جاؤں گا۔ امان امل کی طرف دیتا ہوا بولا تھا اور امل منہ بنا کر چپ کر گئی تھی۔ چلو گاڑی چلاؤ یار، یا کسی اور کا انتظار ہے؟ جس کا ہے نا وہ نہیں آنے والی، مزے سے اس گاڑی میں بیٹھ چکی ہے۔ امان ہنستے ہوئے شاہزادے کے کان کے قریب جا کر بولا تھا، دفع ہو جا کمینے۔ شاہزادہ بولتے ہوئے گاڑی کو وہاں سے لے گیا تھا۔ ہیلو سر، مجھے ان پیپرز پر سگنیچر چاہیے تھے۔ حرم اپنے کلاس کے سر کے پاس جا کر انگلش میں بول تھی۔ ان سے سگنیچر کروانے کے بعد حرم کو اب اندر کے سر سے سگنیچر کروا کر ان کو آفس میں سبمٹ کروانا تھا۔ میں اندر آ سکتی ہوں سر؟ اندر کا سر کلاس لینے میں مصروف تھا اور حرم کو 12 بجے سے پہلے یہ سبمٹ کروانا تھا، اس لیے وہ سر کے پاس جلدی آئی تھی۔ سر ان پر سگنیچر کر دیں، پھر مجھے یہ سبمٹ کروانے ہیں۔ حرم سڑک کو بول تھی، جس کے مسکراتے ہوئے سگنیچر کیے تھے، یہ آپ مجھے دے دیں، میں کروا لوں گا ان دونوں کو سبمٹ۔ اب یہ فائل سر ڈیانی کو دیا کر آؤ اور ان کو میرا بتا دینا، باقی آپ کا کام ہو جائے گا۔ سر اپنے انگریزی لہجے میں حرم سے بولتے اور حرم نے شکر کا سانس لیا تھا کہ ان کو اس کا کام ہو چکا تھا۔ شکریہ سر۔ حرم شکریہ بولنے کے بعد ہی فائل لے کر وہاں سے چلی گئی تھی۔ شکر ہے، مصیبت تو گئی بس، اب یہ دے کر گھر کے لیے نکلنے لگی ہوں۔ حرم بولتے ہوئے جا رہی تھی، پر وہ نہیں جانتی تھی کہ مصیبت تو ابھی اس پر آنے والی ہے۔ ہیلو سر، یہ فائل سر مائک نے آپ کے لیے دی ہے۔ حرم کلاس میں داخل ہونے کے بعد ہی فائل ڈینی کو دے کر بولی تھی۔ سامنے بیٹھے ڈی کی نظر حرم پر تھی، جو کہ بلیک شارٹ فراک پر، ٹروزر پر اور گلے میں اسٹالر لیے ہوئے، کاندھے پر بیگ اور فائل دینی کو دیتے ہوئے مسکرا کر جانے لگی تھی۔ سلابی اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ ہیلو حرم، کیسی ہو؟ وارث حرم کو دیکھ کر اس کے ساتھ چلتے ہوئے بولا تھا، میں بہت ہی خوبصورت ہوں، چلو اب نکلو یہاں سے۔ حرم اسے ٹکا سا جواب دے کر بولی تھی، ہاں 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 سویٹ، خوبصورت تو تم سچ میں بہت ہو یار، دوستی کر لو مجھ سے۔ وارث مسکراتا اس کی طرف دیکھ کر بولا تھا، وجہ کیوں کروں اور دوسری تم سے؟ حرم آئی برو اٹھا کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولتی، تم یونیورسٹی کی وہ لڑکی ہو جس نے ڈی کو چھوڑ کر مجھے سپورٹ کیا تھا، اس لیے تم سے دوستی کرنا چاہتا ہوں۔ وارث مسکراتا اس کی طرف دیکھ کر بولا تھا، جو کہ اپنے ناخن کاٹنے میں مصروف تھے، تمہیں پتا ہے میں ڈی کی بیوی ہوں؟ حرم مسکراتا ہوا اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولتے، جس کی آنکھیں اس کی بات سے کھل گئے تھی، جھوٹ مت بولو، نہیں دوستی کرنی تو علیحدہ بات ہے، پر اتنا بڑا جھوٹ مت بولو۔ وارث اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے بولا تھا، ہاں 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 وارث، میں اور تم آج سے دوست ہوئے، پر جو میں نے بولا ہے نا وہ سچ ہے۔ حرم اس کے کاندھے پر تھپڑ مار کر بولتی۔ پیچھے کھڑا ڈی نے غصے سے حرم کو دیکھا تھا، اس کی طرف بڑھ کر اس کے کلائف کو تھام کر کھینچتے ہوئے وہاں سے لے کر چلا گیا تھا۔ پیچھے وارث جاتا ہوا بس دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ کچھ سال پہلے عدن آج کالج آئی ہوئی تھی اپنے دوست سے ملنے اور نوٹس وغیرہ لینے کے لیے۔ یار اب چلتے ہیں نا، کافی دیر ہو چکی ہے۔ سب باہر نکلی ہوئی تھی اور زینا کا بھائی اسے لینے آیا تھا۔ وہ چاروں آپس میں کھڑی باتیں کرتی کہ اس کا بھائی بھی ان کے پاس آ گیا تھا۔ السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ سب سیدان سب کو مسکراتا ہوا ملا تھا۔ ہم ٹھیک ہے بھائی، آپ سنائیں؟ وہ دونوں بھی مسکرا کر ملے تھے اور اس طرح باتیں کرتے ہوئے زینیا واپس اپنے بھائی کے ساتھ چلی گئی تھی اور ریم جو کب سیدان کو لینے آیا تھا لال آنکھوں سے ان چاروں کو باتیں کرتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ میشا کے جانے کے بعد عدن کی نظر جب رائم پر پڑی تو مسکرا کر اسے ہائی بولتے ہوئے گھر میں بیٹھ گئی تھی، پر رائم ابھی باہر کھڑا اپنا غصہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کیا ہے آج ہو یا کسی لڑکی کو دیکھ رہی ہو؟ عدن مسکراتا ہوا کھڑکی سے باہر سائڈ نکال کر بولی تھی اور رائم اسے غصے سے دیتا ہوا گھر میں سوار ہو گیا تھا۔ رائم نے گاڑی سٹارٹ کی تو گاڑی ہواؤں سے باتیں کرنے لگے تھے۔ رائم کیا ہوا ہے؟ آہستہ چلاؤ یار، مجھے مارنے کا ارادہ رہتے ہو کیا؟ عدن گھبراہٹ میں رائم کے بازو پر ہاتھ رکھ کر بولتی۔ اس نے سیٹ بیلٹ بھی نہیں باندھی ہوئی تھی اور عدن کے اس طرح بولنے پر رائم نے گاڑی ایک دم روک دی تھی۔ دماغی حالت ٹھیک ہے تمہاری؟ ماننا چاہتی ہو تو سیدھے سے بتاؤ نا، خود ہی کود جاتی ہوں، تمہارے اوپر نام نہیں آئے گا۔ عدن غصے سے رائم کی گاڑی ٹوکنے پر اس کی طرف دیتا ہوا بولی تھی، آئندہ مرنے کی بات کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ رائم ہون ہوا سے عدن کو دیتا ہوا سخت لہجے میں بولا تھا۔ عدن کو اس کی آنکھوں سے خوف محسوس ہوا تھا۔ گاڑی چلاؤ عدن، اپنا روح موڑ کر کھڑکی کی طرف دیتا ہوا بولتی، کون تھا وہ تمہارے پاس کھڑا کیوں ہنس کر باتیں کر تھا؟ رائم عدن کو کلاس سے تھام کر اس کا روح اپنی طرف کرتا ہوا سخت لہجے میں بولا تھا اور عدن کو اس کے لہجے سے خوف محسوس ہوا تھا۔ تم سے مطلب؟ تمیز کے ساتھ رہو میرے ساتھ، بڑی ہوں تم سے، شرم کرو، چھوٹے بچے ہو تم۔ عدن غصے سے اپنی کلائی چرواتے ہوئے بولتے، میں بچہ ہوں اور تم بڑی ہو؟ چلو شاباش، بڑی ہو نا تم تو، یہ کلائی چروا کر دکھاؤ مجھے۔ رائم عدن کی طرف چیلنجنگ انداز میں دیتا ہوا مسکراہٹ کے ساتھ ہی بولا تھا اور عدن کی بات سے غصہ تو آیا تھا پر پھر بھی اس کے انداز سے مسکرا دیا تھا۔ رائم پلیز،
अदन काफी देर अपनी कलाई छिड़वाने की कोशिश करती रही थी, पर नाकाम हो रही थी और बेबसी से उसकी तरफ देखने लगी थी, जो कि तन से मुस्कुराहट के साथ उसको देखने में मसरूर था। नहीं, तुम सिर्फ उम्र में मुझसे बड़ी हो, ताकत में मैं बड़ा हूँ, तुमसे बड़ा लगता भी हूँ, तुम मेरे आगे छोटी सी बच्ची लगती हो। अदन रायम मुस्कुराहट के साथ उसकी तरफ देखता हुआ उसके बालों के लिट को कान के पीछे करते हुए बोला था, और अदन आज उसके हर अंदाज से उलझन का शिकार हो रही थी। जो भी है रायम, बड़ी हूँ तुमसे, सो प्लीज मुझे ऐसे टीस मत करो, वरना मैं तुम्हें थप्पड़ भी लगा दूंगी। हाथ छोड़ दो मेरा। अदन मुंह बनाकर उसे बोलती, टीस नहीं कर रहा, बस प्यार है मेरा आपके लिए। रैम अदन की तरफ देखता हुआ उसके हाथ पर लब रख चुका था, जहां से उसने उसकी कलाई पकड़ रखी थी, और रैम के पकड़ने से उसकी कलाई लाल हो रही थी। इस लाल निशान पर अपने लब रखते हुए रैम ने मुस्कुराता हुआ उसकी कलाई छोड़ दी थी, और अदन ने गुस्से से उसकी तरफ देखा था। गुस्से से मत देखें, बहुत प्यार है आपसे। रैम मुस्कुराकर सामने देता हुआ गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। तमीज से अपो हूँ तुम्हारी। अदन ने उसकी बात सीरियस नहीं ली थी। आप मेरी कजन है, बस अपो आपकी हो सकती हैं, पर मेरी नहीं। आइंदा ये लफ्ज मेरे लिए मत यूज करना, सुना तुमने। रैम गुस्से से गाड़ी फिर से तेज कर चुका था। दिन गाड़ी के तेज से डर कर चिपक गई थी, और डर की वजह से उससे एक लफ्ज भी नहीं निकल रहा था। मेरे होते हुए मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा अदन। अनस्चा रैम गाड़ी को रोते हुए अदन की बंद की आंखों पर अदन की बंद की हुई आंखों पर फूंक मारते हुए बोला था। अदन ने डरते डरते आंखों को खोला था और शुक्र का सांस लिया था। तुम बहुत ही बदतमीज और बेखुदा इंसान हो। मैं तुम्हारे साथ अब कभी भी नहीं जाने वाली। मैं हादी को बुला लूंगी, पर तुम्हारे साथ कभी भी नहीं। अदन गुस्से से उसे देखता हुआ बाहर निकलने लगी थी। सोचना भी मत जानम तुम मेरे अलावा किसी और को, क्योंकि अब सिर्फ तुम्हारी जुबान पर रैम टराना होना चाहिए, वरना दूसरे तीसरे इंसान को मैं जिंदा जमीन में गाड़ दूंगा। अदन को बोलने के साथ कहीं से नहीं लगा था कि उसे छोटा है। उसकी आंखों का जुनून और पागलपन देखकर अदन को खौफ महसूस हुआ था। रायम, हम अच्छे दोस्त हैं ना, प्लीज ऐसे मत बोलो। मेरी तुम्हारे अलावा भी सब कजन के साथ अच्छी दोस्ती है। अदन उसके हाथ को पीछे करते हुए बोल रही थी, क्योंकि दरवाजे पर हाथ रखकर उसके जाने का सारा रास्ता बंद कर चुका था। नहीं, अब सिर्फ मैं होना चाहिए तुम्हारी जिंदगी में। रायम जुनून से बोला था। अदन ने खौफ से उसको देता हुआ भागने में ही बुलाई जानी थी। मुझे जाना है प्लीज। अदन सर को झुकाकर बोलती, जाओ, बस ये बात हमेशा याद रखना, ओके स्वीट हार्ट। अदन के गाल खींच कर मुस्कुराकर बोलते दरवाजा खोल चुका था, और अदन तक दरवाजा खोलने से ही इस तरह भागे थे जैसे गद्दे के साहबा सिंह। अदन की फुर्ती देखकर रैम मुस्कुरा दिया था और गाड़ी का हॉर्न दिया था ताकि चौकीदार दरवाजा खोल दे। छोड़ो, मुझे क्या तकलीफ है तुम्हें। वो री से अपनी क्लाइंट छुड़वाने की कोशिश कर थी। री उसे अपने फाइट क्लब की तरफ लेकर गया था, और अब दोनों इस वक्त वहां पर खड़े दूसरे को घूर रहे थे। क्या तकलीफ है, क्यों पीछे पड़ गए हो मेरे? जान क्यों नहीं छोड़ देते मेरी? जिस दिन से यहाँ आए हो पीछा ही नहीं छोड़े। हरम गुस्से से उस पर फट पड़ती। क्यों वारस से बात कर थी तुम, और तुमने से दोस्ती कर ली? वजह जान सकता हूँ मैं? बड़ी गुस्से से उसकी कलाई छोड़ते हुए घुराया था। मेरी जिंदगी मेरी मर्जी, जिससे मर्जी दोस्ती करो। मैं तुम्हें कोई हक नहीं देती अपनी जिंदगी का फैसला करने का। आज से दोस्त है मेरा वारिस, सुना तुमने? बड़ी को उंगली उठाकर वार्न करते हुए बोलती, तुम्हारी जिंदगी पर अब सिर्फ और सिर्फ मेरा हक है। बीवी हो तुम मेरी। तुम किसी भी एड़े गेड़े से बात नहीं करती, ना मिलो मुझे, वरना जान निकाल दूंगा तुम्हारी। री उसे बाल से दबोचते हुए घुराया था। बाहर में जाओ तुम, जबरदस्ती का रिश्ता है मेरा और तुम्हारे दरमियान। सुना तुमने? तुम एक इंतहाई घटिया इंसान हो, जिसको दूसरों पर सिर्फ हुक्म चलाना आता है। वो उसके गिफ्ट से अपने बाल छुड़वाते हुए चीही थी। तुम्हारी अन्ना को ठेस पहुंचे ना, इसलिए तुम मेरे साथ जबरदस्ती कर रही हो, क्योंकि मैंने वारस से दोस्ती की है या उसे सपोर्ट किया है, इसलिए तुम्हारी अन्ना पर जरब लगी है। वो तुम मुझे जेर करके अपनी अन्ना की तस्कीन चाहती हो। हरम चीखते हुए उसे दिखा देखा बोलती हो, दूर हो मुझसे। उसे पीछे होते हुए बोल रही थी, क्योंकि री उसकी तरफ कदम बढ़ा रहा था। जो भी समझो, मेरे अंदर इतनी बर्दाश्त नहीं है कि मैं तुम्हें किसी भी अहरे गहरे के साथ देखूं। आइंदा तुम मुझे वारिस या किसी भी दूसरे लड़के से बात करते हुए नजर ना आओ। री उसकी तरफ कदम लेता हुआ बोल रहा था, मेरी जिंदगी मेरी मर्जी, तुम मुझे रोकने वाले होते कौन हो? मेरा दोस्त है वारिस, जाओ जो करना है कर लो। वो डरते हुए पीछे कदम ले रही थी, पर फिर भी बहादुरी से बोलती, हमने पीछे मुड़कर देखा जहाँ पर फायर रिंग की जा रही थी, और पीछे कोई भी रास्ता नहीं था। करोगी वारिस से दोस्ती? री रिंग की जाली पर हाथ रखकर उसके करीब झुकते हुए बोला था, हाँ करूंगी करूंगी। हरम उसके सीने पर हाथ रखकर उसे दूर धकेलते हुए बोलती, पर वो एक इंच भी उसे नहीं हिला पाती। री एक बेहतरीन बॉडी बिल्डर, बेहतरीन फाइटर था। बालों की छोटी सी पोनी बनाए हुए हैंडसम लगता था। कोई भी लड़की उसे हंसकर दिल दे सकती थी, पर मुकाबले हरम शाह थी। हरम अंश शाह और हया की बेटी, जो कि अपना दिल संभाल कर रखने वाली थी। करोगी? री उसे घूरते हुए फिर से बोला था, हाँ। एक दफा बात समझ। री ने झटके से उसे करीब किया था। उसके होंठों पर अपने होंठ रख चुका था। उसके बालों में हाथ देकर पूरी शिद्दत से अपना सारा गुस्सा उस पर उतारा था। हरम उसके सीने पर मुक्का मारते हुए उसे खुद से दूर धकेल रही थी, और री ने उसके दोनों हाथों को काबू करते हुए रिंग की जाली के साथ लगा दिया था। बड़ो री, दूसरी तरफ से री को आवाज सुनाई दी थी,
बहन अंग्रेजी लहजे में उससे देखते हुए ऊंची आवाज में बोला था और री ने जल्दी से हरम को छोड़ते हुए उसे अपने सीने में बींच लिया था। वाह कंटिन्यू, तुम्हारी ही नई गर्लफ्रेंड है ये? बैन हरम को देखकर कम्युनिटी मुस्कुराहट के साथ री को देते हुए बोला था। हाँ हाँ हाँ, जब यूज कर लो तो हमें भी मौका देना। री को अपने अंग्रेजी लहजे में बोलते हुए एक आंख दबाकर देख रहा था और हरम जो री के साथ लगी हुई गहरे गहरे सांस रही थी अपनी इतनी तसलीफ पर आंखों को जोर से बंद कर गई थी। कहीं आंसू उसकी आंखों से बह निकले थे जो री ने अपने सीने में गिरते हुए महसूस किए थे। गेट लॉस्ट बैन, एक भी लफ्ज मुंह से निकाला तो जान ले लूंगा तुम्हारी। री उसे उंगली से वार्न करते हुए चिल्लाया था। हाँ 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 ब्रो, गुस्सा किस बात का है? गर्ल फ्रेंड ही तो है ना तुम्हारी, आगे भी तो यूज करके फेंक देते थे ना, तो आप किस बात का गुस्सा? बैन उसके कंधे पर हाथ रखकर हरम को देता हुआ बोला था। साले तेरी तो। री ने हरम को सरापा करते हुए बैन के मुंह पर मुक्का मारने शुरू कर दिए थे और जोर से उसे मार रहा था। हरम नफरत से दोनों को देख रही थी, अपने कदम पीछे लेते हुए अपने आंसू साफ करते हुए री को देख रही थी जिसने बैन को मार मार कर अदा कर दिया था। और बैन ने कितनी दफा ही कोशिश की थी री को मारने की, पर री उसे कोई भी मौका नहीं दे रहा था। हरम रुक जाओ। री बैन से पीछे होने के बाद हरम को दूर जाता हुआ देखकर बोला था और री की पुकार पर हरम और भी तेज भागने लगी थी, लोगों के हजूम से रोता हुआ दूर रही थी और री भी उसके पीछे भाग रहा था। हरम रुक जाओ, बहुत बुरा करूंगा मैं तुम्हारे साथ। डैम इट, रुक जाओ। अभी के अभी री पीछे से चलाया था पर हरम की उसकी परवाह के बगैर वहां से भागते हुए री को पीछे छोड़ चुके थे। अपना पॉइंट पकड़कर वहां से बैठ गई थी, अगले स्टॉप पर उतर गई थी। वो जानती थी कि री उसके पीछे जरूर आएगा, इसलिए पैदल चलते हुए साइड से चली गई थी। मैं इतनी तसलीफ पर तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी री, कभी नहीं। हरम रोते हुए चल रही थी और बैन की बातों को सोचते हुए रो दी थी। आई हेट यू, आई रियली हेट यू। हरम रोते हुए आंसू को साफ करते बोल रही थी। री ने हरम को पैर में ज्यादा देकर गुस्से से पास दीवार को मुक्का मार दिया था। एक दफा मेरे हाथ लाग जाओ, मेरी बात ना मानने का अच्छा सबक दूंगा तुम्हें। री गुस्से से यूनिवर्सिटी वापस आ गया था और वापस जाकर रिंग में जाते हुए पंची बैग को जोर जोर से मारा था। री ब्रो, क्या हो गया है और आपने इस बैंड को क्यों मारा है? सलार री को गुस्से में देखा बोला था। मैंने तुम्हें एक काम बोला था, वह हुआ का नहीं? री पंचिंग बैग को मारते हुए सलार से बोला था। ब्रो सब पता चल गया, कल की फ्लैट है उनकी। हरम बस सिग्नेचर के लिए आई थी, कल पाकिस्तान निकल रही हैं वो, और हमारी भी परसों की टिकट करवा दी है डैड ने। सलार रिंग के साथ टिक लगाकर री को देते हुए बोला था। वैसे एक बात तो बताएं, आपने बैंड को क्यों मारा है? सलार री को देते हुए सिगरेट लगाकर बोला था। मेरी मर्जी, ज्यादा बकवास मत करो वरना उसकी तरह तुम्हें भी मार दूंगा। री उसके मुंह से सिगरेट निकालकर अपने मुंह में लेते हुए बोला था। जी बड़ो, नहीं पूछता, चलो क्लब चलते हैं, फिर पाकिस्तान जाकर कहाँ वक्त मिलेगा। सलार उसे देखता हुआ मुस्कुराता हुआ बोला था। चलो। री खुद को रिलैक्स करते हुए सलार के साथ ही निकल गया था।